जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। करंट अफेयर्स स्पेशल में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के दौरा न्यूयॉर्क, जहां पर यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली के इजलास से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कल कलीदी खिताब करेंगे। लेकिन उस खिताब से पहले वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जो मसरूफियात हैं, पाकिस्तान का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है दुनिया में क़याम अमन के हवाले से, पाकिस्तान के किरदार के हवाले से, जो दुनिया में असर और रसूख रखने वाले ममालिक हैं उनके किरदार के हवाले से, फिर पायदार तरक्की के साथ साथ जो SDGs हैं, जो गोल्स हैं, डेवलपमेंट गोल्स हैं, उनको हासिल करने के लिए जो इक़दामात कर रहे हैं, ख़ास तौर पर मौसमी तब्दीली की जब बात की जाती है तो पाकिस्तान उसके फैक्टरीज़ में शामिल है। अब हम बात कर रहे हैं बायलैटरल टाइज़ की भी, तो इस इजलास के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की बहुत सारी मुलाकातें ऐसी हो रही हैं जो कि पाकिस्तान के दोस्त ममालिक से, बरादर ममालिक से, जहाँ हमारे तिजारती ताल्लुकात मौजूद हैं, लेकिन उनमें फ़रोग़ देने की, उनमें मज़ीद वसअत के बहुत सारे इम्कानात मौजूद हैं और उन्हीं राहों को तलाश करने की कोशिश भी की जा रही है। बिल्कुल जी, और दुनिया के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के रास्ते में इस वक्त जो रुकावटें हैं उसी पर वज़ीर-ए-आज़म जो है पाकिस्तान का भरपूर मौक़िफ़ आलमी दुनिया के सामने रख रहे हैं और उनको सेंसिटाइज़ करने की कोशिश की जा रही है कि जो सुलगते हुए मसाइल हैं, मसला कश्मीर हो, मसला फ़लस्तीन हो, दाइश का मसला हो या अफ्रीकी ममालिक तक फैल जाने वाली दहशतगर्दी का मामला हो जिसने ऑलरेडी पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया, और ख़ास तौर पर मौसमियाती तब्दीली। पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं तो दुनिया के ममालिक में 5वें नंबर पर पाकिस्तान स्टैंड करता है, जो कि मौसमियाती तब्दीली से शदीद मुतासिर हुआ है। 2022 हमारे जहनों में नक्श है, हमारी मईशत की तबाही का बाइस बना और उसने स्लो डाउन किया। और ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो कल का दिन बड़ा अहम होने वाला है। वज़ीर-ए-आज़म जो है कलीदी खिताब करने वाले हैं जिसमें इन तमाम मौज़ूआत को पर वो अपना भरपूर मौक़िफ़ जो है वो पेश करेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म के एंटोनियो गुतेरेस से जब मुलाकात हुई है तो उसमें भी वज़ीर-ए-आज़म ने इन सुलगते हुए मसाइल और इसके हल के हवाले से बात की है, और एंटोनियो गुतेरेस ने जो पाकिस्तान का एक फ़ाल किरदार है रिजवान, उसको भी जो है वो सराहा है। अमन मिशंस की बात की जाए तो पाकिस्तान के हमारे जितने भी मिशंस में शिरकत है पाकिस्तान के फ़ौज के, उसका उन्होंने उसको सराहा है। पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जो कुर्बानियाँ हैं, फ्रंट लाइन वॉर में पाकिस्तान ने इसमें किरदार अदा किया है, उसको सराहा। अब नाज़िया, इसमें जब बात करते हैं हम तो बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स हैं अक़वाम मुत्तहिदा की परफॉर्मेंस के हवाले से। कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, बहुत सारे मसाइल हैं। मसला कश्मीर, इसको 7 दहाइयों से ज़्यादा का अरसा हो गया है और हम देखते हैं कि भारत खुद इसको लेके गया था अक़वाम मुत्तहिदा में और आज तक उन करारदादों पर अमल दरामद नहीं हो सका। इसी तरह से फ़लस्तीन के 2 रियासती हल की बात की जाती है। फिर अफ्रीका के जो टेररिज्म के मसाइल हैं, वहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनके रेजोल्यूशन के हवाले से भी हम बात करते हैं। तो अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार पर बहुत सारे क्वेश्चंस किए जा रहे हैं। हमने इस ट्रांसमिशन के बिल्कुल आगाज़ में बात की थी कि इब्तदाई सेशन में खुद सेक्रेटरी जनरल ने इस चीज़ का जिक्र किया था, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का। फिर सदर जनरल असम्बली ने जिक्र किया और सबसे अहम और मुदल्लल गुफ्तगू की तुर्की के सदर रजब तय्यिब एर्दोगान ने, और उन्होंने भी यही सवाल किया था कि अब कैसे इसको इफेक्टिव बनाया जा सकता है, कितना और इंतज़ार करना है या फिर और कितनी जानें कुर्बान करनी पड़ेंगी, इंसानियत को कितनी कुर्बानियाँ देनी पड़ेंगी तमाम कॉन्फ्लिक्ट्स को ख़त्म करने के लिए। बिल्कुल जी, और इसके साथ साथ कल हमने एक बहुत बड़ी और अहम खबर पाकिस्तानियों के लिए शेयर की जिसमें मईशत के हवाले से एक अहम खबर आई, जिसमें IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए नेक्स्ट ट्रांच की जो है वो मंजूरी दी। ना सिर्फ मंजूरी दी बल्कि IMF की जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं क्रिस्टीना जॉर्जिवा, उन्होंने भी जब मीडिया टॉक की तो उन्होंने पाकिस्तान की जो इक़्तिसादी इस्लाहात हैं उसकी तारीफ़ की, वज़ीर-ए-आज़म के विजन की तारीफ़ की। वर्ल्ड बैंक के सदर ने वज़ीर-ए-आज़म के विजन को सराहा, जो उनकी काविशें हैं, जिस तरह से वो आवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उस पर भी उन्होंने उनको खराज तहसीन पेश किया और बताया कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो एक दुरुस्त डगर पर जो है वो गामजन है। ये वो वक्त था जब हमें ज़रूरत थी कि इस तरह की जो ट्रांच है वो पाकिस्तान को मिले ताकि जो एक प्रेशर है उससे जो है वो हम रिलीज़ ले सकें। हमारे नए पैनलिस्ट ने हमें जो है वो ज्वाइन किया है। हम उस तरफ बढ़ने से पहले नाज़िया एक चीज़ शेयर करते चलें, जहाँ हम IMF की बात करते हैं या वर्ल्ड बैंक की बात करते हैं, वहीं पर एशियन डेवलपमेंट बैंक ने जिस तरह से पाकिस्तान के लिए आउटलुक रिपोर्ट जारी की है, पाकिस्तान की शरह नमू में, पाकिस्तान की GDP के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त खबरें हैं। उसमें हमारे तमाम माशी इशारे मुस्बत हैं। ख़ास तौर पर वो इस्लाहात जो लाई गई हैं, वो मुश्किल फ़ैसले किए गए थे और काफ़ी प्रेशर रहा हमारी इकॉनमी पर, लोगों को, पाकिस्तान के अवाम ने, पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी ने, तमाम स्टेक होल्डर्स ने इस मुश्किल वक्त में हुकूमत का साथ दिया और आज उसके जो रिजल्ट्स हैं, जो समरात हैं, वो सामने आ रहे हैं। तो ये एक पाकिस्तान के लिए खुशाइंद चीज़। बिल्कुल जी, हमारा पर्टिनेंट पैनल हमें ज्वाइन कर चुका है। सबसे पहले हम उनका तारुफ करवाते हैं, फिर मज़ीद आगे डिस्कशन को बढ़ाएंगे। सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर नूर फातिमा साहिबा। आप पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट हैं, IR एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपका, उनके साथ तशरीफ़ फरमा है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं।
जवाद फैज़ी साहब, आप सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और तमाम मामलात में बड़ी खुल के इज़हार ख्याल करते हैं। बहुत शुक्रिया जवाद फैज़ी साहब सर आपका। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है नायला चौहान साहिबा, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, तमाम मामलात बड़ी गहरी नज़र रखती हैं और काफ़ी इन डेप्थ चीज़ों को समझती हैं, तो उनसे भी इस हवाले से बात होगी। जी, अब बात करेंगे सबसे पहले IMF के हवाले से। पाकिस्तान की मईशत के लिए ये बड़ी खबर है। डॉक्टर नूर फातिमा साहिबा पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट हैं और इकोनॉमी के हवाले से जब भी बात होती है तो उसमें हुकूमत पाकिस्तान, अब चूँकि मालियाती इदारे भी आलमी सतह पर उसमें इन्वॉल्व होते हैं, तो उसमें पाकिस्तान को पूरी दुनिया के साथ चलना है। डॉक्टर साहब, आप IMF के साथ जुलाई में हमारा ये स्टाफ लेवल मुआहिदा हुआ और 2 माह की कलील मुद्दत में, लेकिन उससे कबल हम देखते हैं कि ना सिर्फ 6 माह की ये हुकूमत और इससे कबल भी ये तमाम इक़दाम किए गए, पॉलिसी मैटर्स को एक तरह से रिवाइव किया गया है और उसमें कुछ फाइनेंशियल जो हमें चेंजेस लानी थी, ख़ास तौर पर टैक्स नेट में इजाफा और पाकिस्तान को इस्लाहात करनी थी अपनी इकॉनमी को बेहतर करने के लिए कि हम पे बैक कैसे करेंगे। कितनी बड़ी डेवलपमेंट है और वज़ीर आज़म का ये इससे पहले भी इज़हार ख्याल कर चुके हैं कि इंशाल्लाह कोशिश होगी कि ये हमारा आखिरी IMF प्रोग्राम हो। जी, मेरा ख्याल है कि सबसे अच्छी जो इसमें ख़बर है वो ये कि आखिरी है ये हमारा, और होपफुली इसको आखिरी होना चाहिए इंशाल्लाह। 24th टाइम हम उनके पास गए हैं। देखिए, मैं हमेशा अहम खबर आपको देंगे खेलों की दुनिया से। वर्ल्ड यूथ चैंपियन बॉक्सिंग में पाकिस्तान के उस्मान वजीर ने भारतीय बॉक्सर को नॉकआउट कर दिया है। खेलों की दुनिया से एक अच्छी खबर है। वर्ल्ड यूथ चैंपियन बॉक्सिंग में पाकिस्तान के उस्मान वजीर ने भारतीय बॉक्सर को नॉकआउट कर दिया। ज़िशान क़यूम हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। ज़िशान, अपडेट कीजिएगा इसकी तफसीलात से। जी, पाकिस्तानी बॉक्सर उस्मान वजीर, जिनका ताल्लुक गिलगित बल्तिस्तान से है, एक मरतबा फिर उन्होंने मुल्क का नाम रोशन कर दिया है। वेल्टर वेट फाइट जो वेल्टर वेट बाउट थी थाईलैंड में, उसमें उन्होंने भारतीय बॉक्सर तिलक सिलवाम को जो है वो नॉकआउट कर दिया। 6 राउंड्स की ये फाइट थी, लेकिन उस्मान वजीर ने पहले ही राउंड में जो है वो भारतीय हरीफ को जो है वो चारों शाने चित कर दिया और नॉकआउट कर दिया। ताबड़तोड़ हमले किए उस्मान वजीर ने भारतीय बॉक्सर पर, और वो भारतीय बॉक्सर के पास कोई भी जवाब नहीं था उस्मान वजीर के मुक्कों का, और इसकी वजह से वो नॉकआउट हो गए हैं। उस्मान वजीर जो हैं वो अब अगर उनकी प्रोफेशनल फाइट की बात की जाए तो वो 13 फाइट से नाकाबिले शिकस्त हैं। इससे पहले उन्होंने प्रोफेशनल जो उनकी फाइट्स थी उनमें वो 13 मुकाबले कर चुके हैं, उनमें नाकाबिले शिकस्त थे। और अब अगर उनके मजमूई रिकॉर्ड की बात की जाए तो 14 में से जो है वो 8 जो है उनके नॉकआउट जो उन्होंने हरीफ को, ओपोनेंट्स को किया है। तो जबरदस्त कामयाबी उस्मान वजीर की। एक मरतबा फिर उन्होंने साबित किया है कि पाकिस्तान में बॉक्सिंग का टैलेंट जो है वो बहुत ज्यादा है, और उस्मान वजीर की शानदार कामयाबी के बाद मजीद जो है वो बॉक्सर जो है वो उस्मान वजीर को फॉलो करते हुए इस खेल में कदम रखेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़िशान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अच्छी खबर है खेलों की दुनिया से। वर्ल्ड यूथ चैंपियन बॉक्सिंग में पाकिस्तान के उस्मान वजीर ने भारतीय बॉक्सर को नॉकआउट कर दिया है। बैंकॉक में ये मुकाबले हो रहे थे जहां पाकिस्तान के उस्मान वजीर ने भारतीय बॉक्सर को नॉकआउट किया है। उस्मान वजीर ने भारतीय हरीफ सलवाम को पहले ही राउंड में शिकस्त दे दी है। बैंकॉक से अहम खबर है वर्ल्ड यूथ चैंपियन बॉक्सिंग के हवाले से, जहां पर पाकिस्तान के उस्मान वजीर ने भारतीय बॉक्सर को नॉकआउट कर दिया है। आपको बताएं कि उस्मान वजीर ने भारतीय हरीफ सलवाम को पहले ही राउंड में शिकस्त दी। अहम खबर आपको देंगे। सुप्रीम इलेक्शन कमीशन ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। यह अहम खबर है जिससे आपको आगाह कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर कर दी है। आपको खबर दे रहे हैं, एक अहम खबर सामने आ रही है। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर बाद में पार्लियामेंट के मंजूर शुदा कानून की रोशनी में किस पर कमीशन को अमल करना होगा। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों के मामले पर अहम डेवलपमेंट जो है वो सामने आई है। सदफ अफजल हमारी नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद है, मजीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। सदफ, अपडेट कीजिएगा। आपको आगाह कर रहे हैं, मखसूस नशिस्तों का मामला इलेक्शन कमीशन ने रहनुमाई के लिए एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। इलेक्शन कमीशन की सुप्रीम कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर की गई है और इलेक्शन कमीशन ने यह सुप्रीम कोर्ट से पूछा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इलेक्शन एक्ट में
کس پر عمل درآمد کیا جائے، اس سلسلے میں ان کو رہنمائی فراہم کی جائے۔ مخصوص نشستوں کے معاملے پر آپ کو آگاہ کریں کہ گزشتہ روز جو ہے وہ سپریم کورٹ کی طرف سے آرڈر سامنے آئے تھے، جس کے بعد اب الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں کے معاملے پر ایک بار پھر سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے، اور الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں ایک متفرق درخواست جو ہے وہ دائر کر دی ہے، اور الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ سے یہ پوچھا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے اور الیکشن ایکٹ میں سے کس پر عمل درآمد جو ہے وہ کیا جائے، اس حوالے سے الیکشن کمیشن کو آگاہ کیا جائے۔ اعجاز حسین ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں۔ اعجاز، اپڈیٹ کیجئے گا اس حوالے سے، کیا تفصیلات ہیں؟ جی، ایسا ہے کہ یہ جو ہے متفرق درخواست دائر کی گئی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے، اور یہ رہنمائی سپریم کورٹ سے انہوں نے مانگی ہے کہ ایک طرف تو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے جو کہ 39 ارکان کی حد تک تھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ 39 ارکان کی حد تک تو فیصلے پر عمل درآمد کر دیا گیا تھا، لیکن ساتھ ہی جب یہ فیصلہ ہے اس کے بعد پھر ایک پارلیمنٹ کی طرف سے الیکشن ترمیمی ایکٹ بھی آ گیا، اور اس کے مطابق یہ ہے کہ جو اسپیکر کی طرف سے مراسلہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو موصول ہے، اس کے مطابق یہ ہے کہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی گئی ہے، یعنی کہ اب سپریم کورٹ سے یہ وضاحت مانگی جا رہی ہے یا یہ رہنمائی مانگی جا رہی ہے کہ جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہوئی ہے اس پر عمل درآمد کرنا ہے، کیونکہ وہ اس کا اطلاق ماضی سے ہوتا ہے، یا پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد کرنا ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے جن لوگوں کو ڈی نوٹیفائی کیا تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے، انہوں نے بھی جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے رابطہ کیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے اس مخصوص جو یہ درخواست ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جب پارلیمنٹ کوئی قانون سازی کرتی ہے تو اس کا جائزہ نہیں دے سکتی سپریم کورٹ، تو اس حوالے سے بھی رہنمائی مانگی گئی ہے، کیونکہ فیصلے موجود ہیں تو اس صورتحال میں پھر الیکشن کمیشن کس طرح آگے بڑھے، یعنی اس کے سامنے الیکشن کمیشن کا جو ترمیمی ایکٹ ہے وہ بھی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی ہے، دونوں میں سے کسی ایک پر عمل درآمد ہونا ہے تو عدالت رہنمائی کر دے کہ کس پر عمل درآمد کرنا ہے۔ یہ متفرق درخواست ہے، اور اب دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ اس پر اپنی رائے کیا دیتی ہے، کیونکہ ایک درخواست پہلے بھی آئی تھی، اس پر جو ہے 8 ججز نے اپنی رائے دے دی تھی۔ اب یہ جو درخواست آئی ہے اس پر دیکھنا ہوگا کہ کتنے بینچ اس پر تشکیل دیا جاتا ہے، اور اس پر کیا یہ درخواست جو ہے اسی بینچ کے پاس جاتی ہے جس نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے مقدمہ سنا تھا، یا کسی دوسرے بینچ کے پاس جاتی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اعجاز، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ مخصوص نشستوں کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے رہنمائی کے لیے ایک بار پھر سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ یہ تھی تازہ ترین۔ خبریں آتی ہیں نانا بازی، کتنی خبریں، ہر بندہ اس ملک سے فلائی کرنا چاہ رہا ہے۔ مجھ سے پوچھو بھائی، 12 سال رہ کے خود واپس آیا، جس دن مجھے پتا چلا کہ نیشنلٹی لیتے ہوئے مجھے یہ حلف دینا پڑے گا کہ اگر میرا یہ چوزن کنٹری میری مدر لینڈ پہ حملہ آور ہوگا تو مجھے اس کا ساتھ دینا ہے، خدا کی قسم اسی وقت کا نہیں چاہیے۔ یار یہ جذبے بھی تو پیدا کریں، ایسے لوگوں کو بھی تو بات کریں، ہر بندہ بات نہیں جانا چاہ رہا۔ مایوسی سے بچنا ہوگا بیسیکلی جو تو پھیلانے یہ کی کوشش پھیلائی کی جا جاتی رہی ہے نا اب اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ۔ آخری بات، اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ جس طرح پاکستان کے وزیر اعظم اور ان کے رفقا جو ساتھ گئے ہیں، جس طرح وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، جس طرح ان کا استقبال ہو رہا ہے، جس طرح وہ معانقہ کر رہے ہیں، جس طرح بغلگیر ہو رہے ہیں، وہ صرف امت مسلمہ کے ممالک کے ساتھ نہیں، دیگر جتنے ممالک ہیں، آپ ڈائریکٹر آئی ایم ایف کے ساتھ ان کی باڈی لینگویج چیک کر لیں، مسلسل ہاتھ پہ اور مسکراتے ہوئے بات کر رہے ہیں، تعریفیں وہ کر رہی ہیں، یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی پوری کوشش کریں گے۔ اور اس پہ دیکھیں، ہمیں اس پہ چلنا پڑے گا، ہمیں اپنے گھر کو ان آرڈر کرنا، اور وہ الحمدللہ کافی حد تک چیزیں جو ہیں وہ اب ہمیں اشاریے آ رہے ہیں، جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ تو یہی ہیں۔ تو کہاں ہے میڈیا، کیوں نہیں بیان کرتا؟ ہم کر رہے ہیں نا، ہم بات کریں، جو بریکنگ نیوز چلانے لگ جاتے ہیں ان کو چاہیے یہ کریں۔ نائرہ صاحبہ، ایک بڑی زبردست ڈیولپمنٹ ہے، ڈاکٹر محمد یونس سے ملاقات ہوئی، اور 2 ملاقاتیں ہوئی، ایک تو اس تقریب میں ملاقات ہوئی جو بنگلہ دیش کے 50 برس مکمل ہوئے ہیں رکنیت کے، اور پھر کل باضابطہ یونائٹڈ نیشنز میں ملاقات ہوئی، بڑی گرم جوشی سے ملاقات ہوئی، جیسے جوار فیض صاحب کہہ رہے ہیں، جس طرح سے ڈاکٹر محمد یونس بغل گیر ہوئے ہیں، پھر وزیر اعظم نے ان کو دورہ پاکستان کی باضابطہ دعوت بھی دی ہے۔ کتنی امپورٹنٹ ہے یہ بائیلیٹرل ٹائز پاکستان اور خاص طور پر بنگلہ دیش کی ریجن کے لیے، اور پاکستان بنگلہ دیش جو کہ بہت ساری غلط فہمیاں پیدا کرنے کی کوشش کی گئی بھارت سے، اپنے ایسٹس پلانٹ کیے گئے،
اب پاکستان کے لیے سفارتی محاذ پر اس کامیابی کو مزید مستحکم کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیے آپ نے بہت اچھا ایک سمری دی ہے. پاکستان اور بنگلہ دیش کا جو آغاز تھا اس میں غلط فہمیاں ڈالی گئیں اور فیکٹس کے بالکل خلاف ساری دنیا میں باتیں کہی گئیں جن کی کوئی ویریفیکیشن نہیں تھی، لیکن وہ نیریٹو بیچا گیا ود این ایجنڈا. اور آپ دیکھیں کہ آپ کا جو مشرقی پڑوسی ہے اس نے تو دعوے کیے کہ ہم پاکستان کو آئسولیٹ کر کے چھوڑ دیں گے. پاکستان کا توڑنے کا انہوں نے فخریہ دعویٰ کیا کہ جی یہ ہماری سکسیس ہے کہ ہم نے پاکستان کو توڑ دیا. دلوں کو تو نہیں وہ کر سکے نا سیپریٹ. دل تو ہمارے ایک ہی تھے، ایک ہی ہیں، ایک ہی رہیں گے انشاءاللہ. چاہے وہ بنگلہ دیش. اب تو انڈیا کے لیے زیادہ بڑا مسئلہ ہو گیا ہے کہ اب دو جو ہیں اس کے ایک فلینکس ہو گئے ہیں. سو انڈیا جو ہمیں آئسولیٹ کر رہا تھا، آپ دیکھیے مالدیوز کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ایسے ہی اور انہوں نے رائزنگ سی لیول اور پولوشن کی بات کی، لیکن پاکستان کے ساتھ محبت کی بات کی. شری لنکا میں نئی جو گورنمنٹ آ رہی ان کا پرسپیکٹو دیکھیے، وہ بھی پاکستان کی طرف ہے. بنگلہ دیش کے ساتھ کتنی محبت، اور جو ہمیشہ سے تھی، جو کہ دبائی گئی ہمارے مشرقی پڑوسی کی سیاست سے، وہ اب ابھر کے آ رہی ہے. سو میرے خیال میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے روابط بڑے روشن مستقبل ہے اس کا. اور نہ صرف ان دو ممالک کے لیے بس جو آپ نے پوچھا خطے کے لیے یہ ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. لیٹس سی کہ سارک پہ اس کا کیا امپیکٹ ہو. لیکن نیلی صاحبہ اس وقت جو پاکستانی ڈائسپورا وہاں پر موجود ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح کی امیجیٹ اسٹیپس ان کو اٹھانے چاہیے یہ جو گیپ ہے اس کو فل کرنے کے لیے، اور ایک موقع ہے کہ ہم جو ہے وہ دوبارہ سے تعلقات کے نئے باب کا آغاز کریں، لیکن یقینی طور پہ ہمیں کچھ پازیٹیو اسٹیپس لینے ہوں گے بر وقت. کیا ہو سکتی ہیں وہ چیزیں؟ دیکھیے جہاں تک تو آپ کا ڈائسپورا بنگلہ دیش میں ہے، انہوں نے تو بہت قربانیاں دی ہیں. آپ شاید بھول گئے ہوں، انہوں نے نہیں بھولا اور وہ کھڑے رہے. ان کے لوگوں کو پھانسی بھی دی گئی، ہر طرح کی سزائیں اور اذیتیں دی گئیں کہ پاکستان کا نام مت لو، پر انہوں نے لیا. 90 سال کے بزرگوں کو ایگزیکٹلی. تو انہوں نے تو اپنا جو ہے جتنے کہے آپ جتنے الفاظ کم ہیں اس کے لیے. ہمیں اب کیا کرنا ہے؟ ہمیں ان غلط فہمیوں کو دور کرنا ہے. ہمیں محتاط طریقے سے آگے چلنا ہے، لاپرواہی نہیں کرنی ہے. اب اگر ان کو آپ نے دعوت دی ہے، وہ آتے ہیں، ایک خیر سگالی کا دورہ ہوگا. بہت سے گلے بھی ہوں گے، بہت سے شکوے بھی ہوں گے اور بہت سی محبتیں بھی ہوں گی. ہمیں محبتوں کو فوکس کرنا ہے اور گلے شکووں کو دور کرنا ہے. آپ دیکھیے کہ ان کے بچوں کے نصاب میں پاکستان کے خلاف کتنا زہر بھرا گیا. وہ جنریشن جو بڑی ہوئی جس نے صرف پاکستان کے لیے نفرت پڑھی، آج وہی کھڑے ہوئے اور انہوں نے اس حکومت کو ہٹا دیا کہ ہم ان نفرتوں میں نہیں جینا چاہتے. سو یہ ایک اللہ تعالیٰ کا معجزہ بھی ہے اور ایک بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے. ہمیں اس کا فائدہ ایک پازیٹیو طریقے سے لینا چاہیے. بالکل صحیح. اور جب بات ہوتی ہے جب پازیٹیوٹی کی، تو بہت سارے ممالک کے ریلیشنز، خاص طور پر جب ہم خطے کی بات کرتے ہیں تو اس میں عوامی روابط کی بات کی جاتی ہے، معاشی تبادلوں کی بات کی جاتی ہے. پھر وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کل جب ذکر کیا اور اس میں فنکاروں کے تبادلے کے حوالے سے، کھلاڑیوں کے تبادلے کے حوالے سے بات ہوئی، پارلیمانی تبادلوں کے حوالے سے بات ہوئی. یہ تمام سیگمنٹس ہیں جس میں ہمارا برادرانہ تعلق موجود ہے، اس کو ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے. اب معیشت کی تھوڑی سی بات کرتے ہیں تو ڈاکٹر نور فاطمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ، پاکستان کے اوپر ادائیگیوں کا پریشر تھا، پھر پاکستان نے دوست ممالک نے اس مشکل وقت میں پاکستان کا بڑا ساتھ دیا. وزیر اعظم نے ان کا بھی شکریہ ادا کیا، خاص طور پر چین، یو اے ای، سعودی عرب کی بات کریں، ترکی کی بات کریں، اور بہت سارے ایسے ممالک ہمیں مورل سپورٹ بھی رہی اس مشکل وقت میں. اب 37 ماہ کا یہ پروگرام ہمارے لیے انشاءاللہ آخری پروگرام ہوگا. اس میں ہمیں مزید اس کے استحکام کے لیے، جیسے ہم ابتدائی طور پر بات کر رہے تھے کہ سبسڈیز ختم کی گئی ہیں، ٹیکس نیٹ میں اضافہ، ہماری انفارمل اکانومی کو فارملائز کرنے کے لیے جو ایف بی آر کی جانب سے سٹیپس لیے جا رہے ہیں، موجودہ حکومت کی جانب سے سٹیپس لیے جا رہے ہیں،
कितने इम्पोर्टेंट हैं, उनमें इस्तेहकाम होना कितना ज़्यादा ज़रूरी है? बिल्कुल, देखिए अभी तो हम इस पे काफ़ी खुश हो रहे हैं कि ये हो गया प्रोग्राम, लेकिन इसका जो टाइम होता है ना, 1 साल का कुछ अर्सा जो शुरू का टाइम होता है, उसको स्टेबलाइजेशन पीरियड कहते हैं, क्योंकि जब आपको प्रैक्टिकली वो रिफॉर्म्स लेने पड़ते हैं तो कुछ हम सुनते हैं जी मुश्किल डिसीजन, तो वो एक्चुअली मुश्किल डिसीजन फेस करने पड़ते हैं इन द बिगिनिंग। ज़ाहिर है कि उसका एक फ्रूट हमें लेटर ऑन उसका एक रिज़ल्ट नज़र आता है, वो हमें लेना पड़ेगा और ख़ास तौर पे बड़ा एमिकेबली लेना पड़ेगा। उसकी रीज़न है कि अगर आप इट इज़ द लास्ट टाइम तो इट शुड बी लास्ट टाइम, तो उसके लिए आपको काम करना पड़ेगा। पहले तो ये होता था ना, 1 ट्रांच है 2 ट्रांच है, और जो इंटरनेशनली एक नैरेटिव बन गया था पाकिस्तान का कि जी 1 ट्रांच कंट्री है, उसके बाद ख़त्म हो जाता है। लेकिन अब आपका अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट 2 प्रोग्राम्स पूरे हुए हैं, ये एक 3rd प्रोग्राम है और लास्ट प्रोग्राम होगा। सो इसमें देखिए जो रिफॉर्म्स हैं, और ख़ास तौर पे टैक्स की बात आपने की है, जैसे मैंने आपसे कहा कि 80% हमारा डेट में चला जाता है, लेकिन इट डज़ नॉट मीन कि हम वो टैक्स का जो हमारा टारगेट होता है उसे हम पूरा करते हैं, वो बिल्कुल पूरा नहीं होता। उसमें 2-3 चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। एक तो ज़ाहिर रिफॉर्म्स की बात हमेशा से होती है, लेकिन क्या रिफॉर्म्स ना, सबसे पहले तो आप देखिए कि टैक्स अथॉरिटीज़ के अंदर, टैक्स सिस्टम के अंदर, डू वी नीड टू डू समथिंग? यस, वी नीड टू डू। आप कितना इसको आसान कर सकते हैं ना, उसको कर दीजिए। हम जैसे सो कॉल्ड जो हम समझते हैं पढ़े लिखे हैं, या हम कंप्यूटर लिटरेट हैं, या हमें लैंग्वेज समझ में आती है, हमें वी नीड टू हायर पीपल कि जी आप हमारा रिटर्न फाइल कर दीजिए। तो व्हाट टू एक्सपेक्ट फ्रॉम ए पर्सन हु हैज़ अ मनी बट ही डजंट हैव अ नॉलेज। ऐसे ही तो कितने लोग जाके कंसल्टेंट्स को या लोगों को हायर करेंगे और फिर एक्सप्लॉइट होंगे। देखिए ये बहुत बड़ा आपके तो इसमें एक डर भी है ना कि अगर हमने अपनी वेल्थ शो कर दी तो शायद हमारे हमसे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हो सेकंड जाएंगे। उस तरफ ही आ रही हूँ। उससे पहले तो ये है कि जिसको कंसल्टेंट के पास जा रहे हैं, मैं अपनी सारी चीजें खोलूं क्यों इसके साथ? हाँ जी, हेजिटेशन जो है। हेजिटेशन है। तो आप ये सोचिए कि अगर हम आपसे बैठ के हम 5 लोग इस चीज़ पे एग्री कर रहे हैं, तो कितने दुनिया में लोग, पाकिस्तान में लोग हैं जो ये समझते हैं कि ये उनका प्रॉब्लम है और हम वी आर रिप्रेजेंटिंग देम, राइट। सेकंड ये कि फियर, देखिए ये फियर का एलिमेंट ख़त्म कीजिए। ये थानेदारी नहीं है ना, इट्स अ काइंड ऑफ आप उनके लिए, आप उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि एक नेशनल ड्यूटी करें, लेकिन उसके लिए फैसिलिटेशन करें। वी नीड टू चेंज अवर माइंड सेट। मोटिवेशनल एक एटीट्यूड हाँ, होना मोटिवेशनल भी होना चाहिए, हेल्पिंग होना चाहिए। और आपका ये जो फियर है, एक स्केयर करना किसी को, ये एलिमेंट नहीं। अभी देखिए इन्होंने जो बात की, बिल्कुल ऐसा है। कोई टैक्स देना भी चाहता है ना, तो वो 10 दफ़ा सोचता है कि मुझे देना। तो आप उन्हें कहिए जी आप टैक्स देना आपके लिए इकोनॉमिकल है या सस्ता है, टैक्स ना देना आपके लिए महंगा है। सही, टैक्स ना देना मींस अवॉइड करना आपको कम फैसिलिटेशन है। लेकिन देखिए ये भी चीज़ कि आपका ये ख़त्म हो जाएगा, ये ख़त्म हो जाएगा, फिर लोग और रास्ते ढूंढ लेंगे, आजकल बहुत रास्ते। तो इसको बड़ा ही एक बारीक लाइन है जिसमें आपको एवेजन को भी रोकना है और लोगों को मोटिवेट भी करना है। इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ आइए, लोगों को लाएं, आप इनोवेशन के लिए लेकर आएँ। टैक्स में बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज़ रोल प्ले करता है। बिल्कुल ना, व्हाई वुड वी शुड नॉट बी ए प्राउड पाकिस्तानी कि जी हम टैक्स देते हैं, लेकिन हम ये कहाँ शो करें? एक्सेप्ट कि हमें जो ईमेल आ जाता है कि आप टैक्स का आ गया, अब हम देखते हैं जी कौन हमारा टैक्स को कर सकता है। तो इतना इजी भी नहीं है कि हम पढ़े लिखे सो कॉल्ड लोग जो बैठे हैं हम नहीं कर सकते। तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? बिल्कुल से। सो टैक्स के लिए आपका रेवेन्यू टारगेट जो है एम्बिशियस तो होता है हमेशा से, लेकिन एटलीस्ट उसका 80% तो आपको कर लेना चाहिए। एग्रीकल्चर के ऊपर कर लेना चाहिए। और जो आपकी गवर्नेंस है, देखिए गवर्नेंस और ख़ासतौर पे इकोनॉमिक गवर्नेंस, अगर ये हमारी, जिसमें बहुत पैसा इन्वॉल्व नहीं है, जिसमें एफिशिएंसी इन्वॉल्व है, अगर हम इसकी तरफ भी थोड़ा तवज्जो कर लें तो आपको बहुत सारा जो लीकेजेस है ना उसको हम रोक सकते हैं। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। जवाद फैज़ी साहब, जितने भी स्टेप्स लिए गए गवर्नमेंट के सामने से, हमने देखा कि हमारी मईशत एक वो वक्त भी था कि बिल्कुल वेंटिलेटर पे थी, और फिर वज़ीर आज़म ने उसको उस वेंटिलेटर से उतारा और किस तरह से एफर्ट करके आज इस मुकाम पर है कि हमने एक डायरेक्शन अपनी मुतय्यन की है। लेकिन सर बात फिर वहीं आके रुक जाती है। हमारी मईशत का सारा निसार है हमारे सियासी इस्तेहकाम पर। वो भी आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे हम उस तरफ भी राग़िब हैं
کہ یہ چیز جو ہے وہ ملک میں ہو، تاکہ کیونکہ سیاسی استحکام ہوگا تو پھر ہماری سرمایہ کاری بھی آئے گی، بیرون ملک سے لوگ بھی آئیں گے، اور وہ جو ایک خواہش ہے کہ پیسہ بنے پھر وہ ایسے ہی ہوگا جب ملک میں امن ہوگا اور سکون ہوگا؟ میرے حصے میں ایسی سوالات آتے ہیں اور میں پھر پچھلے وہ جو میرا تھا سپیل اسی کو مجھے بڑھانا پڑے گا. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی تو غلط فہمی یہ ہے، میں جانتا ہوں پرسنلی کہ ہر آزاد جو ہے وہ ایک جماعت کا بندہ نہیں تھا. میں چترال سے چلا تھا اور کراچی تک گیا تھا اور پورا بائی روڈ گیا، فلائی نہیں کیا میں نے، اور میں ایک ایک حلقے میں گیا. سارے کے سارے آزاد ایک پارٹی کے نہیں تھے لیکن دھکیل دیے گئے. کس نے دھکیلے، کس لیول پہ دھکیلے، اس بحث کو ہم چھوڑ رہے تھے. ایشو یہ ہے کہ چلیں آپ آزاد بھی ہو گئے، آپ پارلیمنٹ میں آ بھی گئے، تو آپ کو ووٹ دیے کس چیز کے لیے تھے؟ اس ملک کی بہتری کے لیے. یہ سوچنا ہوگا. اور میں مسلسل یہ کہتا ہوں کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے یا سنی اتحاد کونسل کے، اگرچہ سنی اتحاد کونسل کے سربراہ خود بھی آزاد الیکشن میں حصہ لیا، لیکن چلیں مان لیتے ہیں کہ یہ جماعت بن گئی، اس میں ممبران چلے گئے، ان کا کام جو ہے وہ کیا اس قوم کے مستقبل کے بارے میں سوچنا نہیں ہے؟ ان کا کام گٹر کھلوانا نہیں ہے، ان کا کام سڑکیں بنوانا نہیں ہے، ان کا کام قانون سازی ہے. اس ملک کے حوالے سے لانگ رن پالیسیز کو بنانا ہے، اس پہ امپلیمنٹیشن کے حوالے سے جس طرح ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں راستے آسان کرنا ہے، اعتماد دینا ہے، فرینڈلی اعتماد، دوستانہ ماحول میں کوئی بندہ اپنی چیزیں شیئر کر سکے. اس پہ کبھی آپ نے کوئی بیان سنا ہے فلور کے اوپر؟ اس پہ کوئی بات سنی ہے؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں اور ان کے جو قریبی اگلے محاذوں والے، اگلی لائنز والے لوگ ہیں، کوئی بیرسٹر ہے، کوئی لائر ہے، قانون دان ہے، انہیں بہت زیادہ بہتر انداز میں پتہ ہے. لہٰذا ان کا یہ ڈبل فرض بن جاتا ہے. دیکھیے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، بائی برتھ میرا اس ملک کے ساتھ ایک حلف ہے کہ مجھے اس کا وفادار رہنا ہے، اس کی بہتری سوچنی ہے، اس کی برائی میں مجھے شامل نہیں ہونا چاہیے. لیکن جس نے اس سے زیادہ حلف اٹھا لیا ہو، جس نے کھڑے ہو کے فلور پہ کہا ہو میں آئین کا پابند رہوں گا، اس ملک کے معاملات کے حوالے سے وفاداری کا ثبوت دوں گا، حلف اٹھائے نا. حلف کا پاس کون رکھے گا؟ آپ کی سیاسی جماعت کا حلف نہیں ہے یہ آپ نے بطور رکن پارلیمنٹ حلف اٹھایا ہے. بڑی اہمیت لہٰذا آپ کے پاس امانت ہے، اور امانت کے بارے میں اگر آپ بات ہی نہیں کریں گے، آپ انیوا صادق و امین بن کے پھرتے رہیں گے، اس طرح معاملات نہیں چلیں گے. چاہیے تو یہ کہ وہ آ کے اس ملک کے جو سلگتے مسائل ہیں، لیکن افسوس مجھے اس بات کا ہے. دیکھیے ایک طرف جناب منیر اکرم اقوام متحدہ میں یہ بات کر رہے ہیں کہ فتنۃ الخوارج صرف ہمارے سر پہ نہیں ہے، یہ پوری دنیا کو اس سے خطرہ ہے. اور جس پہ کل میں نے آپ کو یسٹرڈے بھی کہا تھا، میں آج بھی کہتا ہوں، کل کا خطاب پرائم منسٹر کا سننے والا ہوگا. پچھلے جتنے خطابات یہ تمہاں نے نا مک جان گیا. لہٰذا ایشو یہ ہے کہ کیا جب کل فتنۃ الخوارج کی بات کی جائے گی، جب یہ کہا جائے گا کہ 150 ارب ڈالر کا نقصان ہمارا ہوا ہے، 80,000 شہادتیں ہیں، ہمارے ملک کی اینٹ سے اینٹ بجانے کی کوشش کی گئی ہے، وہ پوچھیں گے دوبارہ سے آباد کس نے کیا؟ وہ پوچھیں گے دوبارہ سے کس نے آنے دیا؟ کابل میں ایک چائے کا کپ پینے والا تو کورٹ مارشل کا سامنا کر رہا ہے، لیکن پچھلے دنوں یہ بیان بھی آ گیا کہ اس وقت کی حکومت نے یہ کہا تھا. لہٰذا جو دہشت گردوں کو پھر سے آباد کریں گے، جو ان کو اپنے جلسوں میں لائیں گے، جو زمان پارک میں پٹرول بم پھینکیں گے انتظامیہ پہ اور پولیس والوں پہ، ان کو شہید کرنے کی کوشش کریں گے، جو اب بھی میرے جوانوں کو شہید کرنا چاہتے ہیں، جو غیر ملکی سفیر جا رہے ہیں، بیٹھی ہوئی ہیں نالا چوہان صاحبہ، غیر ملکی سفراء وہ جاتے ہیں اور ان کے دیکھیے آپ کس طرح یہ بات کر سکتے ہیں کہ ہم بین الاقوامی پلیٹ فارم پہ تو بات کریں کہ ہماری بڑی قربانیاں ہیں. وہ بھائی پوچھیں گے کہ جناب آپ کے اندر ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ میں خود چلا جاؤں گا وفاق کو چھوڑ کے اور قوانین کو چھوڑ کے. لہٰذا یہ استحکام تبھی آئے گا جب ان کو عقل آئے گی، اور ان کو ہم نے بار بار کہتے رہنا ہے، کوشش کرتے رہنا ہے. مساق معیشت کی بات پہلے بھی تھی، آج پھر کی جاتی ہے. وزیر اعظم ہوں یا دیگر بلاول بھٹو زرداری ہوں، پارلیمنٹ کی بات بھی ہو رہی ہے کہ پارلیمنٹ کو جو خدا بس کر دیو یار، باہر آپ مظاہرہ کر رہے ہیں، وہ بندے جس کو گرفتار کیا
کرتا کرتا وہ تھا اور قاسم سوری کی طرح آج ان کے پوسٹر چل رہے ہیں نیو یارک کے اندر کے وزیر اعظم کے مظاہرہ کریں گے. مجھے maturity کی کمی بتائیں ہے، یہ میچورٹی جب تک نہیں آئے گی نہیں ہو سکتی ان کا فرض ہے اسرائیلی اخبارات کا رد کرنا اپنے عمل سے اور اپنی پالیسی سے. اچھا فیض صاحب، اب تو مثال پارلیمنٹ کی بات ہو رہی ہے کہ پارلیمنٹ کے فلور کا جو استعمال ہے وہ ہمیں درست کرنا ہے کہ یہاں پر قانون سازی کرنی ہے اور وہ قانون سازی جو عوام کے حق میں بہتر ہے. اب نائلہ چوہان صاحبہ، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کل لیڈرشپ فار پیس ایک مباحثہ تھا، اس میں شرکت کی اور بڑا دو ٹوک موقف وزیر اعظم نے دنیا کے سامنے رکھا. فتنۃ الخوارج کی بات کی، داعش کی بات کی، اسرائیل کی جانب سے جینوسائیڈ کی بات کی گئی فلسطین میں، پھر کشمیر کی بات کی گئی اور وزیر اعظم نے افریقہ میں ٹیررزم کے حوالے سے بھی بات کی. پاکستان امن مشنز کا حصہ رہا ہے ہمیشہ، چاہے وہ ہم امن مشنز دنیا میں قیام امن کے لیے ہمیں فوجی دستوں میں شامل ہونا ہو یا پھر پاکستان نے سفارتی سطح پر کردار ادا کیا ہو. وزیر اعظم کے یہ پوائنٹس، پاکستان کا موقف امن کے قیام کے لیے، ڈیولپمنٹ کے لیے، بنی نوع انسانیت کی بہتری کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے. جیسے فیض صاحب کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کا خطاب جو ہے وہ روایتی خطاب سے ہٹ کے خطاب ہوگا، تو کہیں ہمیں جھلکیاں نظر آ رہی ہیں وزیر اعظم کے خطاب کی بھی اور پاکستان کے موقف کی بھی؟ بالکل نظر آ رہی ہیں. اور جیسے فیضی صاحب تو ماشاءاللہ بہت ہی منجھے ہوئے جرنلسٹ بھی ہیں اور ان کی بھی بڑی ان ڈیپتھ اسٹڈی ہے آن پالیٹکس. ایک لیڈر جب ایک پلیٹ فارم پہ جیسے یو این ہے بات کرتا ہے تو ساری دنیا سنتی ہے ایسے ہی، اور اس کی ہر کوئی جو ہے اخذ کرتا ہے، ایک ریاکشن ہوتا ہے. یہ جو باتیں کہی جا رہی، آپ دیکھیے پہلے تو سیکرٹری جنرل گٹیرس کے ساتھ ملاقات ہوئی. جی گٹیرس یہاں آئے بھی تھے جی، اور انہوں نے دیکھا تھا کہ کیا حالات تھے، اور اب کتنے اتفاق سے وہ ملے اور کلائمیٹ چینج کی، سی لیول رائز کی، گڈ گورننس کی ساری باتیں ہوئیں. اور جو پرائم منسٹر نے موقف اختیار کیا وہ آواز تھی نہ صرف پاکستان کی بلکہ گلوبل ساؤتھ کی، کیونکہ دیز آر دا ایشوز جو سارے گلوبل ساؤتھ کو افیکٹ کر رہے ہیں. جیسے آپ نے فرمایا پیس کیپنگ میں پاکستان کا کتنا اہم رول ہے، اور ہر جگہ دنیا کا کوئی ایسا خطہ نہیں جہاں پاکستان کے پیس کیپرز نے ایک مثالی کردار ادا نہ کیا ہو. سو اس کا بھی امپیکٹ اپنی جگہ ہے. تو یہ بہت اہم اور واقعی رن آف دا مل نہیں ہے یہ، نہ یہ اجلاس رن آف دا مل ہے اور نہ یہ خطاب رن آف دا مل ہے، کیونکہ یہ پہلی دفعہ ہے کہ یو این میں آپ انٹرنیشنل گورننس کی بات کر رہے ہیں، آپ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کو درست کرنے کی بات کر رہے ہیں. آپ دیکھیے پاکستان یو این میں بہت عرصے سے ایکٹیو تھا آن ریفارمز. پاکستان واز دا فاؤنڈنگ ممبر آف یونائٹڈ فار کنسنسس یو ایف سی کے لیے، کافی کلب کا وہ ایک مین وہ تھا ممبر. لیکن یہ چیزیں ڈاکیومنٹ پہ نہیں کر سکتے تھے ہم. آج یو این میں سیکرٹری جنرل بھی اور سارے یہ بات کر رہے ہیں کہ ہاں یو این کو ریفارم کی ضرورت ہے. اس میں ایڈ آن کر لیں، پاکستان سلامتی کونسل کا ممبر بھی بننے جا رہا ہے. جی نان پرماننٹ ممبر ہم اس سال کے لیے ہم پہلے بھی بن رہے ہیں اور اس دفعہ بھی. سو اس دفعہ جو آپ کو یہ پلیٹ فارم مل رہا ہے اس میں آپ نے یہ سارے اہم ایجنڈا جو کہ انسانیت کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے ان پرٹیکولر، انسانیت کے لیے ان جنرل بہت اہمیت کے حامل ہیں. اب آپ دیکھیے کہ آپ کا ایسٹرن پڑوسی جو ہے وہ پرماننٹ ممبرشپ کے لیے جانا چاہ رہا ہے. کیسے کوئی ایسے کر سکتا ہے جب آپ یو این ریزولوشنز کی اور سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز کی وائلیشن دھڑلے سے کر رہے ہیں. سو یو این میں اب ان باتوں پہ غور و فکر ہو رہا ہے. اسرائیل جو بھی وہ کہے اب دنیا سے اس کو جو ہے وہ مذمت کی جا رہی ہے. ایک ملک ہے صرف جو حمایت کر رہا ہے اور اس ملک کو اب یہ سوچنا ہے کہ وہ کس حد تک ان کو ڈھیل دیں گے. کیونکہ آپ دیکھیں لیبنان میں ابھی کیا ہوا ہے اور پرائم منسٹر نے پریس میں کہا پریزیڈنشل الیکشنز تو فیکٹر نہیں ہے اس میں. بہت کچھ فیکٹرز ہیں، بالکل فیکٹر ہیں. اب آپ بھی ماشاءاللہ ایک قرارداد تو آ رہی ہے نا سینیٹر صاحب کی جانب سے کہ ان کو اسلحہ مزید فروخت نہ کیا جائے. بالکل وہاں پہ بھی یہ کام اب شروع ہو گیا. یہ تو ہو گیا، لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ ابھی جو جس ایگریمنٹ کے تحت دے رہے ہیں
वो 2028 तक वैलिड है। एग्जैक्टली। सो अभी ये 2028 तक तो इनको मिलता रहेगा, जो नया है उसमें वो सोचेंगे। सो ये जो जनायत कर रहे हैं, जो जुल्म कर रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर ने प्रेस में ये कहा कि अगर जैसा लेबनान पे हमला हुआ है रोका ना गया तो एस्केलेशन पूरे रीजन, पूरे मिडिल ईस्ट को ये आग एक्सपैंड कर जाएगी, मिडिल ईस्ट से बाहर भी जा पकड़ जाएगी। बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म बिल्कुल। ने इस खदशे का इजहार किया। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आप आईआर की भी एक्सपर्ट हैं, पॉलिटिकल सिचुएशन को भी बड़ा क्लोजली मॉनिटर करती हैं। इजलास इस वक्त जारी है, 193 ममालिक इसमें शरीक हैं। क्या टेंजिबल आउटकम्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं एट द एंड ऑफ द सेशन, और ख़ास तौर पे जिन सुलगते हुए मसाइल पर पूरी दुनिया फोकस किए हुए है, कोई कॉन्क्रीट सोल्यूशन हमें निकलता हुआ नजर आएगा, या एज अ डिबेटिंग फोरम ही हम इसको एक्सेप्ट करें जैसे पहले हम देखते आए हैं? देखिए, दो इसके एस्पेक्ट हैं। एक तो है कि विज़ पाकिस्तान, एक है कि इंटरनेशनली हम कितना इंटीग्रेट कर सक रहे हैं। एज़ फार एज़ द पाकिस्तान इज़ कंसर्न, तो आउटकम सबसे पहले तो ये है कि जी जो ग्लोबल गवर्नेंस के इंस्टीट्यूशंस हैं उनके साथ आपकी साइड लाइन मीटिंग्स हैं, मेन मीटिंग्स हैं, पीस की जो डिबेट कल हुई उसके अंदर मीटिंग है। तो एक तो जो पाकिस्तान का नैरेटिव है, जो पाकिस्तान के अगेंस्ट जितने नैरेटिव बिल्ट होते हैं उसको वॉश करने का या उसको काउंटर करने का जो टाइम मिलता है, वो ये बहुत अच्छा टाइम होता है कि आप साइड लाइन मीटिंग करते हैं। और उसमें सेकंड, जो पाकिस्तान ने जो कॉप जो अभी तक 27 भी हुई और अब 29 होने जा रही है 28 में, पाकिस्तान इज़ द ओनली कंट्री जिसने क्लाइमेट चेंज के ऊपर बहुत अपना फंड के क्या मुतालबा किया है, बात किया है। प्लेजेस का वादा हुआ वो भी और कभी पूरा पाकिस्तान नहीं हुआ। ने फेस किया है ज़ारा 2022 के अंदर, और जो पाकिस्तान ने फेस किया है वो शायद इसका कंट्रीब्यूशन 0.1% भी नहीं है जितना कि हमने उसको फेस किया। सो पाकिस्तान के एक इनिशिएटिव तो वो है जिससे वो ग्लोबल गवर्नेंस के सारे इंस्टीट्यूशंस के अंदर एक अपना एजेंडा प्रेजेंट करता है, और जाहिर है कि उसके अंदर एक आउटकम। देखिए, ये वो इश्यूज होते हैं ग्लोबल गवर्नेंस के जिसमें आउटकम इमीडिएटली नहीं होता, लेकिन एटलीस्ट उस पर बात होने से एक इशू का उसकी पेस होना, रहना, फॉलो अप करने के लिए उसके ऊपर भी डिफरेंट इंस्टीट्यूशनल सेटअप हो सकता है, वो बन सकता है। सो एक तो पाकिस्तान का डायरेक्टली तो पाकिस्तान का ये आउटकम होता है, और ख़ास तौर पे जो कश्मीर के हवाले से और इसराइल के हवाले से और बाकी जो दुनिया में जहाँ अनजस्ट मूवमेंट्स हैं या अनजस्ट सिचुएशन है, वहाँ पाकिस्तान अपनी वॉइस रेज करता है और पूरी दुनिया में जाता है नेचुरली। ये एक तो ये आउटकम है। इंटरनेशनली डेफिनेटली जैसे मैंने कहा कि क्लाइमेट चेंज है, सिक्योरिटी बहुत बड़ा इशू है, री इमरजेंस ऑफ दिस एक्सट्रीमिज्म एंड तालिबान का, ये सब बात अब ज़ाहिर है कि डिबेट में आएगी, जिसमें पाकिस्तान हमेशा से एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है। रीजनल स्टेबिलिटी की ज़ाहिर है कि आपके सारे रीजन के जितने हमारे लीडर्स मौजूद हैं, जैसे अभी एम्बेसडर साहबा ने बात भी की, ये है इंटरनेशनली। लेकिन जो मैं इस वक्त समझ रही हूँ वो जो आपका इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम है, इसके ऊपर पूरी दुनिया में इस वक्त जितने भी ज़ाहिर है, चूँकि मैं एकेडेमिया से हूँ, जो थिंक टैंक्स हैं और जो आपकी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हैं, जो आपकी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ग्लोबल गवर्नेंस विज़ जो ग्लोबल साउथ है, इसके रेफरेंस से बहुत बात हो रही है, क्योंकि इकोनॉमिक जस्टिस और इस हमारे यहाँ सारा ग्लोबल साउथ जो है उसके अपने रिजर्वेशन हैं सिस्टम के अंदर, तो नेचुरली उसका जो इंटरनेशनल एजेंडा उसमें पाकिस्तान इज अ पार्ट ऑफ दैट। आई थिंक पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू की थी इस मुबाहिसे में, जिसमें डेट के हवाले से बात हुई थी और ख़ास तौर पर इसको डेट ट्रैप करार दिया गया था। फैज़ी साहब, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुबाहिसे में शिरकत की और पाकिस्तान ने जो इक़दाम किए हैं, वो कि जैसे आपने भी जिक्र किया, वज़ीर-ए-आज़म ने भी जिक्र किया कि हमें 150 अरब रुपए का नुकसान हुआ दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में। फिर वज़ीर-ए-आज़म ने सवाल किया गया बच्चों के स्कूल्स के हवाले से, और उसमें वज़ीर-ए-आज़म ने जो इक़दाम किया और उसमें हमें जो इंटरनेशनल सपोर्ट होनी चाहिए थी उसके ना होने का भी वज़ीर-ए-आज़म ने जिक्र किया। इसके बावजूद पाकिस्तान ने इन तमाम मुश्किलात पर काबू पाया, हमने इन तमाम मसाइल का न सिर्फ हल निकाला बल्कि उसमें से निकले। सैलाब 2022 की बात करें, उसमें 30 अरब डॉलर का अलग से इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान और जानी नुकसान अलग से, ये तमाम तर मसाइल का वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान का मुकदमा भी रखा और उस मुकदमे को वज़ीर-ए-आज़म लड़ भी रहे हैं। कितना ज़रूरी है दुनिया को वो तमाम ग्राउंड रियलिटीज़ कि हमें अपने ईस्ट से भी ख़तरा है, हमारे वेस्ट बॉर्डर भी उस तरह से सेफ़ नहीं है, फितनतुल ख़वारिज वहाँ पर भी मौजूद हैं, इसमें भी पाकिस्तान सर्वाइव कर रहा है और पाकिस्तान डेवलप कर रहा है और पाकिस्तान के मुआशी शहरी मुस्बत हो रहे हैं। देखिए, मैंने कल भी ये बात की थी कि कुछ दहकते अंगारे हैं जो पूरी दुनिया को लपेट में ले सकते हैं। अभी डॉक्टर साहब जिस तरह फरमा रही थी ना कि
फाइनेंस के हवाले से जो सवालात हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के हवाले से और उसकी तकसीम के हवाले से जो प्राइम मिनिस्टर ने भी बात की, देखिए एक मैं जुमला कह के आपके सवाल की तरफ आता हूँ। ये बात भी अब आ गई है इंटरनेशनली कि एक तरफ अगर अमेरिका हिजबुल्लाह को ज़िम्मेदार करार दे रहा है तो रशिया इसराइल को करार दे रहा है। ये भी अभी बातें होनी हैं और इस फोरम का फ़ायदा यही है कि खुल के बात होती है। हमें फ़ायदा उठाना चाहिए ना, जब पूरी दुनिया सुन रही है और मुख्तलिफ ज़बानों में सुन रही है, उनके लोग सुन रहे हैं, उनके सफारतकार सुन रहे हैं, उनके ज़िम्मेदार सुन रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर ने एजुकेशन के हवाले से जो बात की, बल्कि मुझे तो बड़ा अच्छा लगा कि उन्होंने जब दानिश स्कूल को ये भी कहा कि ये डैनिश स्कूल नहीं है, ये जो है अक्ल फहम शऊर की बात है, हम दानिश जिसको कहते हैं। मुझे अच्छा लगा कि इस अंदाज में भी बयान करना दूसरे ममालिक के लोगों को और दूसरी ज़बान बोलने वालों को कि डैनिश स्कूल ना समझ लेना कि हम बाहर के स्कूल यहाँ पे, अभी उन्हें पता नहीं हमारे यहाँ नाम कौन कौन से स्कूलों के प्राइवेट रखे जाते हैं, लिहाजा उस तरफ मैं नहीं जाता। इशू ये है कि ये एक ऐसा मौका है, कल की तकरीर होगी, उसके चर्चे भी रहेंगे। मैं इसलिए नहीं कि पीटीवी पे बैठ के बात कर रहा हूँ, इसलिए कि मुझे पता है कि तैयारी किस तरह की गई है और कौन से नकात हैं जिस पे गुफ्तगू की जानी है और आपको उसकी चाप बाद में भी सुनाई देती रहेगी। आखिरी बात ये कि अगर आपको पता होता कि चाय आ गई हुई है तो आप ब्रेक ले लेते, वो ठंडी हो गई। ओह चलिए साहब, हम आपको गरम गरम चाय पिलाते हैं। नायरा चौहान साहबा, लास्ट कमेंट आपसे लेना चाहूँगी। कल वज़ीर आज़म का बड़ा कलीदी खिताब होने जा रहा है और सबकी नज़रें उस पर लगी हुई हैं। आपका क्या ख्याल है कि कौन कौन सी पॉइंट्स हैं, कौन कौन से निकात हैं जो वज़ीर आज़म अपने इस खिताब में हाईलाइट करने जा रहे हैं और दुनिया को सेंसिटाइज करने जा रहे हैं ओवरऑल, अगर आप देखें तो? इसमें उन्होंने जैसे फैज़ साहब ने कहा कि इट्स अ वेल थॉट आउट स्टेटमेंट, इसकी बहुत तैयारी की गई है। इसमें आप देखें कि क्लाइमेट चेंज पे भी बात होगी, इसके अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की भी बात होगी, इसके अंदर आप पीस की बात करेंगे जिसमें कि आप फ़लस्तीन की भी बात करेंगे और कश्मीर की बात भी करेंगे। और आप बिकॉज एजेंडा आप देखिए ना, थीम क्या है 79 सेशन की, कि किसी को पीछे नहीं छोड़ना, सबको इकट्ठा लेके चलना है। बिल्कुल। तो उस आइडिया, उस थीम के ऊपर सबको इकट्ठा लेके चलने के लिए आपको ऐसे लीडर्स चाहिए जो सारों के दुख को समझें और इकट्ठा वो बॉन्डिंग फोर्स बने। सो इकट्ठा चलने के लिए उनका जो खिताब है वो बहुत अहम होगा। जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि ये आवाज़ सिर्फ पाकिस्तान की ही नहीं, पूरे ग्लोबल साउथ की है। और ये जो मसाइल ये जो हैं, ये हमारे लिए तो ऑफ कोर्स बहुत अर्जेंट हैं, लेकिन दुनिया में बहुत सारे ममालिक हैं जो कि इन मसाइल उन्हें दरपेश हैं और वो उनको डील नहीं कर पा रहे। प्लेजेस भी याद करवाने की जरूरत है। वैसे डॉक्टर साहब बड़े वादे हुए थे लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं। बिल्कुल, प्लेजेस आप देखें वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और ये ग्लोबल नॉर्थ का टिपिकल प्रॉब्लम है कि वो प्लेजेस कर देते हैं और फिर इतनी होशियारी करते हैं कि वही प्लेज 10 जगहों में बातें करते हैं तो लगते हैं कि ओ इन्होंने 10 प्लेजेस किए, या एक ही होता है और उसको रिपीट कर रहे होते हैं। वो सिर्फ प्लेज ही किया होता है, प्रैक्टिकली जो है मैं चौहान साहब इस पे काफी देर बैठे थे कि यार ये ऐलान तो कर देते हैं लेकिन उसके बाद मिलता कुछ नहीं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नूर फातिमा साहिबा, जवाद फैजी साहब और नायरा चौहान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस ट्रांसमिशन में, जिसमें हम बात कर रहे थे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के दौरा न्यूयॉर्क के हवाले से। कल वज़ीर आज़म का अहम खिताब है और इसके साथ साथ जो साइडलाइंस मुलाकातें हैं, मुख्तलिफ इजलास हैं, मुख्तलिफ मुबाहिस हैं, उसमें वज़ीर आज़म शिरकत भी कर रहे हैं और पाकिस्तान का बड़ा वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ दुनिया के सामने रख रहे हैं। बिल्कुल जी, वज़ीर आज़म की मसरूफियात, वज़ीर आज़म का जो कलीदी खिताब है, जो डेवलपमेंट्स होती जाएंगी हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते जाएंगे। आपने हमारे साथ ही रहना है, लेकिन फिर वक्त इस ट्रांसमिशन से आप हमें दीजिए इजाज़त। तब तक ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ने के मान।